बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू रिएक्शन चैनल गाइस। मैं हूँ देवाशीष। तो आज हम वीडियो लाए हैं ईमान वालों को अल्लाह का पैगाम। तो ये है वीडियो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हुए देखते हैं वीडियो में क्या है। अब अल्लाह ताला की तरफ से एक ऐसी आयत आ रही है जिसमें अहले ईमान के लिए वो तसल्ली है कि इस लेवल की तसल्ली और कोई नहीं है। सूरे आले इमरान की आयत नंबर 169, वला तहसबन्नल्लज़ीना कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवाता, कभी ख्याल ना करना उन लोगों के बारे में जो अल्लाह की राह में कत्ल कर दिए जाएं कि वो मर गए। हालांकि मर चुके हैं, क्योंकि अल्लाह कह रहा है वो कत्ल हुए हैं, तो कत्ल हुए तो मर तो गए, लेकिन नहीं, वो दुनिया से मरे हैं। बल अहयाउन इंदा रब्बिहिम, बल्कि वो तो जिंदा है अल्लाह के हुजूर। युरज़क़ून, और ऐसे जिंदा है कि अल्लाह ने उनको नेमतें भी दी हुई हैं, रिस्क भी दिया हुआ है। यही टॉपिक जो है वो सूरतुल बकरा में भी आया है। वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फी सबीलिल्लाहि अमवात, मत कहा करो उनको जो अल्लाह की राह में कत्ल कर दिए जाएं कि ये मुर्दा हैं, बल्कि वो तो जिंदा हैं, लेकिन तुम्हें वलाकिन ला तशऊरून, तुम्हें उनकी जिंदगी का शऊर नहीं है। ज़ाहिर है इस दुनिया वाली जिंदगी तो नहीं है ना। इस दुनिया की जिंदगी में तो आपको सांस लेना पड़ता है, आखिरत की जिंदगी में सांस नहीं है। इस दुनिया की जिंदगी में तो आपको दुनिया का माल खाना पड़ता है और फिर आपको टॉयलेट की जरूरत पड़ती है। आखिरत की जिंदगी में ये नहीं है। तो जिन लोगों ने कहा ना शहीद जिंदा, लिहाजा आप जो शहीद हुए हैं उनसे आप मांग सकते हैं जाके कब्रों पे जाके, तो अल्लाह ने तो पहले ही मना कर दिया, तुम्हें इनकी जिंदगी का शऊर ही नहीं है। उनको दुनियावी जिंदगी के ऊपर तो कयास ना करो। अगर कोई कहता है ये दुनियावी जिंदगी है, मुझे बताएं दुनिया में कोई जिंदा बंदा अपनी शलवार उतारने देता है किसी को? तो आप बड़े से बड़ा कोई बुजुर्ग हो, इवन अंबिया इकराम भी जब फौत हुए हैं उनको भी गुस्ल दिया गया, सिर्फ एक एहतराम उनके साथ हुआ कि उनके कपड़े नहीं उतारे गए। अबू दाऊद में आता है कि साहबा पे ऊँग तारी हुई और एक आवाज आई पीछे से। ये वो नहीं है जो बुजुर्गों को आवाज आई, ये साहबा को अल्लाह की तरफ से फरिश्ते ने अदा की कि हुजूर को उनके कपड़ों समेत गुस्ल दिया जाए, वरना साहबा इकराम कपड़े उतारने लगे। वो परेशान हो गया, हम उतारे ना उतारे। तो ये सिर्फ रसूलुल्लाह का प्रोटोकॉल है बस, और किसी का प्रोटोकॉल नहीं है। इसके बाद साहबा, अहले बैत, बुजुर्गान दीन सबके कपड़े नहीं उतरे, तो जिंदा बंदा अपने कपड़े उतारने देता है? होना तो चाहिए ये कहें जी जब बुजुर्गों को गुस्ल देने लगे तो उन्होंने कहा ठहर जाओ, मैं आप गुस्ल करके आगे फिर लेट जाना, कफन दे दो, मनु बात टांग दो, मैं आप पा लेना। इस तरह हुआ है कभी? तो फिर ये जिंदगी आखिरत की जिंदगी है ना, दुनिया की जिंदगी तो नहीं है। फरिहीन बिमा आताहुमुल्लाह, वो बड़े खुश हैं उन नेमतों में जो अल्लाह ने उनको दी है, मिन फضली, अपने फजल से। वयस्तबशिरून बिल्लज़ीना लम यलहक़ू बिहिम, और वो खुश हो रहे हैं जन्नत में बैठे बैठे उन लोगों के बारे में भी जो उनको अभी मर के नहीं मिले। भाई जो दुनिया में जिंदा है उनके बारे में जन्नती क्यों खुश हो रहे हैं? मिन खल्फिहिम, जिनको वो पीछे छोड़ आए हुए हैं। अल्ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कि नहीं है उनको कोई खौफ और ना वो गमगीन होंगे। अच्छा, जन्नत में उनके बारे में क्यों खुश हो रहे हैं जो दुनिया में? इसलिए कि वो जन्नत में पहुंच के उन्होंने एंड रिजल्ट देख लिया है, और वो ये खुश है कि हमारे साथियों ने जो रसूलुल्लाह पर ईमान लाए थे ना, हमने तो आगे वाकई जन्नत देख ली है, उन्होंने तो ईमान बिल गैब लेके आए थे, तो हमें खुशी है कि हमारे वो दोस्त भी जन्नत में ही पहुंच जाएंगे, इसलिए खुश हो रहे हैं उनके ऊपर। तो दोस्ती वो जो अल्लाह और उसके रसूल के लिए हो, अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यस्तबशिरून बिनिअमतिन मिनल्लाहि व फضल, खुश हो रहे हैं वो जन्नत में अल्लाह की नेमतों पर और उसके फजल पर। व अन्नल्लाह ला युदीउ अजरल मुमिनीन, और इस पर कि अल्लाह ताला कभी जाया नहीं करेगा अहले ईमान का अजर। तो अहले जन्नत जो शहीद हो गए ग़ज़वा उहद के मौका पर या बदर पे, अल्लाह ने फरमाया उनको कभी मुर्दा गुमान भी ना करना, उनको अल्लाह रिस्क भी देता है, और सूरतुल बकरा में है, लेकिन तुम्हें उसकी जिंदगी का शऊर नहीं है। अंबिया भी जिंदा हैं आखिरत की जिंदगी में, औलियाउल्लाह भी जिंदा हैं, और अल्लाह के दुश्मन भी जिंदा हैं आखिरत की जिंदगी में, लेकिन वो जहन्नम में जिंदा है। जो कुरान में है ना कि फिरौनी सुबह शाम आग पे पेश किए जाते हैं, उनको अजाब तो हो रहा है, मरते ही अजाब का सिलसिला उन पे शुरू है।
اس آیت کے کانٹیکسٹ میں صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے اسی آیت کے کانٹیکسٹ میں کہ ان کو گمان نہ کرنا جو مر جائیں اللہ کی راہ میں کہ وہ مر گئے، وہ اللہ کے حضور زندہ ہے، ان کو رزق دیا جاتا ہے۔ تو حضور سے جب پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ کس طرح کی زندگی ہے، تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اہل جنت کو وہاں پر یعنی ان کی روحوں کو پرندوں میں ڈال دیتا ہے اور وہ جنت میں اڑتے پھرتے ہیں، سبز پرندے، اور وہ شام کے وقت آ کے عرش کے نیچے جو اللہ کی قندیلیں ہیں نا ان پہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے ہاں جی کوئی نعمت چاہیے؟ وہ کہتے ہیں یا اللہ تو نے اتنا کچھ ہمیں دیا ہے، ہمیں تو کسی نعمت کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو جب اللہ تعالیٰ بار بار اصرار کرتا ہے نا تو وہ پھر ایک نعمت کہتے ہیں کہ یا اللہ تو ہمیں دنیا میں دوبارہ بھیج دے، ہم دوبارہ تیری راہ میں قتل ہوں اور پھر شہید ہو کے تیرے پاس پہنچے۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ یہ وہ نعمت ہے، یہ میں تمہیں نہیں دوں گا، کیونکہ جو میرا یہ قانون ہے کہ جو ایک دفعہ دنیا سے آ گیا وہ واپس نہیں جا سکتا۔ ہاں عبد القادر جیلانی کی تھی روح کھول لین اللہ دا گل ہے، کہانیاں، یہ مسلم شریف ہے، مولانا شریف نہیں۔ اللہ فرمائے گا یہ تو میرا رول ہے کہ جو مر کے میرے پاس آیا وہ دوبارہ نہیں آ سکتا، اس کے علاوہ کچھ اور مانگنا ہے تو مانگ لو۔ تو کہتے ہیں اللہ تو نے ہمیں سب کچھ دیا۔ اسی کو سپورٹیو ایک اور حدیث ہے صحیح مسلم میں کہ اللہ کے محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ قیامت والے دن جنت میں پہنچنے کے بعد کوئی شخص دنیا میں آنے کی تمنا نہیں کرے گا سوائے وہ شخص جو دنیا میں شہید ہوا وہ تمنا کرے گا کہ کاش میں دنیا میں دوبارہ جا کے اللہ کی راہ میں قتل ہو جاؤں۔ اور اسی کانٹیکسٹ میں بخاری مسلم کی حدیث ہے کہ میری خواہش ہے میں اللہ کی راہ میں قتل کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر قتل کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر قتل کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر قتل کیا جاؤں۔ حضور کی خواہش صحیح مسلم میں حدیث ہے جو شہادت کی تمنا کے بغیر مرا وہ منافقت میں مرا۔ اور مسلم شریف میں ایک حدیث ہے جس کے دل میں شہادت کی تمنا ہوئی اسے اپنے بستر پہ بھی موت آئی نہ عام حالت میں بیماری سے، اللہ اس کو شہید لکھ دے گا۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں ہی سے معاف کر دے، ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاکم اللہ خیر۔ ویڈیو میں بہت بہترین باتیں کی ہے محمد علی مرزا نے کہ اللہ کی راہ پہ اگر آپ کا قتل ہو جائے تو آپ ضرور شہید کہلاؤ گے اور آپ ضرور جنت میں جاؤ گے۔ تو جنتی جو ہے وہ وہی بولتے ہیں کہ ہم واپس ہمیں زندہ کرو تو ہم واپس اپنے آپ کا قتل ہوگا اور واپس ہم جنت میں آئیں گے۔ آپ کی راہ پہ آپ کی بولتے کہ اللہ کی راہ پہ چلنا واپس چاہتے ہیں، تو یہی نارمل لوگوں کو یہی سمجھانا ہے کہ اس چیز سے کہ آپ اللہ کی راہ پہ چلو گے، قرآن کا علم لو گے تو آپ ضرور جنت میں جاؤ گے۔ اور یہ جو آپ کا جو پاتھ ہے، جو آپ اپنی لائف جو جی رہے ہو، اگر اللہ کی راہ پہ جیو گے تو آپ کو جنت بھی ملے گی، اور جنت آپ جاؤ گے اس کے بعد آپ کو فخر ہوگا کہ ہم اللہ کی راہ پہ جیے، اور واپس جینے کا من کرے گا کہ واپس جائے، واپس قتل ہو، واپس جنت جائے، واپس قتل ہو۔ تو بس یہ جو جرنی ہے اللہ کی راہ پہ جینے کی وہ بہترین جرنی ہے۔ ہمارے ویڈیو سے آپ ضرور اس چیز کو بڑھاوا دیں کہ اللہ کی راہ پہ چلیے، قرآن کا علم لیجیے اور آپ کو ضرور جنت حاصل ہوگی، اور لائف کو لائف ایک الگ اینگل سے آپ دیکھو گے، آپ قرآن پڑھو گے تب اس کے بعد، اور وہ لمحہ بہترین سا ہوگا۔ اور بھی بہت ساری باتیں ذہن میں آتی رہتی ہے کہ یہ بھی بتا دے وہ بھی بتا دے، پر ٹھیک ہے، ہم نیکسٹ بہت سارے ویڈیوز میں ہم بتاتے رہیں گے۔ اور انجینئر محمد علی مرزا کی باتیں بہت سمپل ہوتی ہے اور بہت اسٹرانگ ہوتی ہے، سالڈ ہوتی ہے، اور اچھا لگتا ہے سننا۔ تو ٹھیک ہے، ہم ملیں گے اب اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ لائک شیئر اور سبسکرائب کر دینا، اور ملتے ہیں ہم اگلے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، خدا حافظ، شکریہ۔